अस्सलाम वालेकुम फेलोस, हाउ आर यू। आज हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस को पढ़ेंगे और इसको सीखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं। इट शोज़ एनी एक्शन विच वाज स्टार्टेड इन द पास्ट फ्रॉम ए स्पेसिफिक टाइम एंड विच इज़ स्टिल ऑन गोइंग। कोई भी ऐसा काम जो कि माजी में शुरू हुआ हो और वो काम अभी तक जारी हो, जिस वक्त हम बात करें इसी वक्त तक वो कंटिन्यूस हो, तो उसके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस यूज़ करेंगे। सही है। तो इसका आइडेंटिटी क्या है? ये रहा है, रही है, रहे है, ता रहा है, ती रहे है, ते रहे है, प्लस ड्यूरेशन। जब भी हमारे जुमले के आखिरी में ये अल्फाज आ जाए, सही है, तो उसको हम समझेंगे कि ये क्या है, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है। सही है। तो हेल्पिंग वर्ब इसके साथ क्या लगेगा? हैज़ बिन, हैव बिन। इसी तरह मेन वर्ब इसका क्या है? फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी। इसी तरह सिंगुलर सब्जेक्ट अगर हमारे पास हो तो हम हैज़ बिन यूज़ करेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हमने हैव बिन यूज़ करना है। प्रीपोजिशन सिंस, फॉर, ये दोनों प्रीपोजिशन अमूमन लगता है, लेकिन ये कंपलसरी नहीं है कि मैं हमेशा सिंस और फॉर जिधर भी लगे उसको मैं कहूँ कि ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस है। इसके बगैर भी आ सकता है। जब भी से ये उर्दू में ये जुमला आ जाए तो उसके साथ हम क्या यूज़ करेंगे? सिंस और फॉर। अगर से ना आए तो उस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस जुमले के साथ हमने ये सिंस फॉर यूज़ नहीं करना है। जैसे मैं कहता हूँ कि वो मेहनत करता रहा है, अब ये भी एक करता रहा है, सही है, एक प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का एक जुमला है। तो मैं कहता हूँ शी हैज़ बिन वर्किंग हार्ड, वो पढ़ाता रहा है, ही हैज़ बिन टीचिंग, सही है। अभी मैं कहता हूँ कि वो 2010 से पढ़ाता रहा है, तो से आ गया। मैं कहता हूँ कि ही हैज़ बिन टीचिंग सिंस 2010, वो 2015 से मेहनत कर रहा है, या वो कई सालों से मेहनत कर रहा है। शी हैज़ बिन वर्किंग हार्ड, सही है, फॉर ईयर्स, फॉर मेनी ईयर्स, सही है। अब देखो ये से जब भी आएगा तो उसके साथ हमने सिंस फॉर यूज़ करना है। अगर से के बगैर कोई भी उर्दू में जुमला हो तो वो क्या होगा? इसके बगैर यूज़ होगा, सही है। एग्जाम्पल, वो 4 बजे से सो रही है, शी हैज़ बिन स्लीपिंग सिंस 4 PM, सही है। वो 1 घंटे से सो रही है, शी हैज़ बिन स्लीपिंग फॉर एन आवर, सही। अब देखेंगे कि सिंस और फॉर में डिफरेंस क्या है, इधर क्यों सिंस यूज़ किया है, इधर क्यों फॉर यूज़ किया है, सही है। तो सिंस जो है हमेशा डेफिनेट टाइम, जब वो एग्जैक्ट टाइमिंग हमें पता हो तो हम सिंस यूज़ करेंगे। जैसे जून 8, सही है, शी हैज़ बिन वेटिंग फॉर यू सिंस जून 8, इसी तरह स्पेसिफिक टाइम हो गया। शी हैज़ बिन टीचिंग सिंस 2010, आई हैव बिन वर्किंग ऑन दिस प्रोजेक्ट सिंस 1970, सही है। अब जब भी इनडेफिनेट टाइम या कोई भी ऐसा टाइम हो जो एग्जैक्ट ना हो तो उसके लिए हमने फॉर यूज़ करना है, सही है। मैं कहता हूँ कि शी हैज़ बिन सफरिंग फ्रॉम फीवर फॉर 10 days, अब 10 दिनों से वो दिन एग्जैक्ट दिन नहीं है तो इसलिए मैंने 4 यूज़ किया। इसी तरह सालों से 4 years यूज़ करेंगे। दूसरा इसमें क्या है कि पॉइंट ऑफ टाइम, मुकर्ररा वक़्त के लिए हमने सिंस यूज़ करना है, और पीरियड ऑफ टाइम, मुकर्रर मुद्दत, कोई भी मुद्दत हो उसके साथ हमने 4 यूज़ करना है। इसी तरह सिंगुलर टाइम, कोई भी ऐसा टाइम जिसका प्लूरल ना बना सके हम, तो उसके साथ हमने सिंस यूज़ करना है। जैसे मॉर्निंग, मॉर्निंग का मॉर्निंग्स कभी भी नहीं बनता है इंग्लिश में, इवनिंग का इवनिंग्स नहीं बनता है, चाइल्डहुड्स नहीं बनता है, बर्थडेज नहीं बनता है। तो अक्टूबर्स, 2010s, स्प्रिंग्स, मंडेज, देखो ये गलत है। तो जब भी सिंगुलर पॉइंट ऑफ टाइम आ जाए तो उसके साथ हमने सिंस लगा देना है। जैसे मैं कहता हूँ इट हैज़ बिन रेनिंग सिंस मॉर्निंग, अब इसका मॉर्निंग्स कभी भी नहीं बनेगा। प्लूरल पॉइंट ऑफ टाइम के लिए ऐसा भी टाइम जिसका हम प्लूरल बना सकते हो तो उसके साथ हमने 4 यूज़ करना है, सही है। जैसे मैं कहता हूँ इट हैज़ बिन रेनिंग 4 hours, सही है। अब आवर्स देखो ऐसा आएगा फॉर 2 hours, फॉर 3 hours, सही। मंथ, मंथ का हम प्लूरल बना सकते हैं मंथ्स, ईयर का ईयर्स, डे डेज, वीक वीक्स। देखो ये इन जिन लफ्ज़ का प्लूरल बने उसके साथ हमने 4 लगाना है, 4 लगा सकते हैं, सही। प्रॉपर टाइम के लिए जैसे 10 PM है, फ्राइडे, अगस्त 2010, ईद, बर्थडे, ये देखो एक प्रॉपर टाइम है, इसके साथ हमने हमेशा क्या लगाना है? सिंस लगाना है, सही है। और जो कॉमन टाइम होती है उसके साथ हमने क्या लगाना है? 4 लगाना है। कॉमन टाइम जैसे आवर हो गया, डे हो गया, एक जैसे हम कॉमन नाउन कहते हैं, प्रॉपर नाउन कहते हैं, तो प्रॉपर टाइम के साथ हमेशा हमने सिंस लगाना है। और कॉमन टाइम जो है डे, अब कौन सा दिन है पता नहीं, कॉमन डे दिन है
تو اس کے ساتھ ہم نے فور لگانا ہے. منتھ, ایئر, ایونٹ, اوکیزن, کوئی بھی ایونٹ ہو, اوکیزن ہو تو اس کے ساتھ ہم نے کیا لگانا ہے, فور لگانا ہے. لیکن اگر اسپیسیفک ایونٹ ہو جیسے عید ہو, صحیح ہے, تو اس کے ساتھ ہم نے کیا لگانا ہے, اس کے ساتھ ہم نے لگانا ہے سنس. جیسے آئی ہیو بین ویٹنگ فار یو سنس عید, ادھر میں کیا کہوں گا, آئی ہیو بین ویٹنگ فار یو فار مینی ایونٹس. دیکھو ایونٹس آ گیا ہے, اسپیسیفک نہیں کامن ہے, تو میں نے کیا لگایا, فور لگایا. اب ہم آگے دیکھیں گے اس کا پازیٹیو سینٹینس نیگیٹیو سینٹینس کے لیے جو فارمولا ہے اس کا دیکھیں گے, ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے جو پازیٹیو سینٹینس ہے اس کے ساتھ ہم دیکھیں گے. تو افرمیٹیو سینٹینس سبجیکٹ پلس ہیز بین, صحیح ہے, یا ہیو بین آئے گا, پلس مین ورب آئی این جی فارم, صحیح ہے, پلس آبجیکٹ پلس سینس فور پلس ٹائم آئے گا, صحیح ہے. جس میں کہتا ہوں میں صبح سے آپ کا انتظار کر رہا ہوں, اب صبح سے, ٹھیک. آئی ہیو بین ویٹنگ فار یو سنس مارننگ, دیکھو اس کا پلورل نہیں بنے گا تو سنس لگایا ہم نے. وہ 2 دن سے بخار میں مبتلا ہے, صحیح ہے. ہی ہیز بین سفرنگ فرام فیور فار 2 days, دیکھو پلورل بنے گا تو ہم نے فور لگایا, صحیح. وہ محنت کرتا رہا ہے, اب اس میں کیونکہ سے نہیں آیا تو ہم کیا یوز کریں گے, ٹائم سنس پریپوزیشن کے بغیر. شی ہیز بین ورکنگ ہارڈ, میں تمہارا انتظار کرتا رہا ہوں. آئی ہیو بین ویٹنگ فار یو, وہ لکھتا رہا ہے. ہی ہیز بین رائٹنگ. اسی طرح نیگیٹو سینٹینس میں دیکھیں گے, نیگیٹو میں کیا ہے, سبجیکٹ آئے گا, پھر ہیز ہیو آئے گا, پلس نوٹ آئے گا, پلس بین آئے گا, صحیح. یہ ہیز ہیو ان کے درمیان جو نوٹ آئے گا, پھر بین آئے گا, پھر مین ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی, پھر اس کے بعد پلس آبجیکٹ پلس سینس فور پلس ٹائم, صحیح. میں 2 دن سے اسکول نہیں جا رہا ہوں. آئی ہیو ناٹ بین گوئنگ ٹو اسکول فار 2 days, صحیح ہے. اب اس کا پلورل بنے گا تو ہم نے فور لگایا, صحیح. اسپیسیفک ٹائم نہیں ہے. وہ شام سے کرکٹ نہیں کھیل رہا ہے. ہی ہیز ناٹ بین, دیکھو ان کے درمیان ناٹ بین پلئنگ کرکٹ سنس ایوننگ. تم لڑائی نہیں کرتے رہے ہو. یو ہیو ناٹ بین فائٹنگ, صحیح. اسی طرح ہم آگے دیکھیں گے اس کا جو ڈبل انٹروگیٹیو ہے, سوری سنگل انٹروگیٹیو پہلے دیکھیں گے. اس میں ہیز ہیو جو انٹروگیٹیو اس کا بنے گا, ہیز ہیو پہلے آئے گا, ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس بین پلس مین ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی پلس آبجیکٹ پلس سینس فور پلس فل اسٹاپ. کیا تم 10 سال سے یہاں کام کر رہے ہو. ہیو یو بین ورکنگ ہیئر فار 10 years, صحیح. 10 سال سے اسپیسیفک ٹائم نہیں ہے, کامن ٹائم ہے, اور اس کے ساتھ اس کا پلورل بھی بنے گا ایئرس کا, تو اس لیے ہم نے فور لگایا. کیا وہ لکھتی رہی ہے. ہیز شی بین رائٹنگ, صحیح ہے. اب دیکھو سے نہیں آئے اس لیے ہم نے پریپوزیشن نہیں لگایا سینس فور کا. ڈبل انٹروگیٹیو وہ ہے جب اس میں ہم کیا, کیسے, کیوں, کب اس طرح کے لگائے اور اس میں یہی رہی رہا ہے آ جائے تو اس میں ڈبل انٹروگیٹیو یوز کریں گے. اس میں فارمولا کے ڈبلیو ایچ فیملی آئے گا, پھر ہیز ہیو پلس سبجیکٹ پلس بین پلس مین ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی پلس آبجیکٹ پلس سینس فور پلس فل کوشچن مارک, صحیح. تم کیا کرتے رہو, اب کیا ہے. واٹ ہیو یو بین ڈوئنگ, صحیح. وہ 2 گھنٹے سے تمہیں کیا پڑھا رہا ہے. واٹ ہیز ہی بین ٹیچنگ یو فار 2 hours, صحیح. فل اسٹاپ کوشچن مارک. علی 2010 سے پاکستان میں کیوں آ رہے ہیں. وائی ہیز علی بین کمنگ ٹو پاکستان سنس 2010. حسن اور قاسم 2 بجے سے یہاں کیوں رکے ہوئے. وائی ہیو حسن اینڈ قاسم بین اسٹیئنگ ہیئر فور سنس 2 o'clock. اب دیکھو بجے آئے, اسپیسیفک ٹائم ہو گیا ایسے ہی 2 بجے. اب 2 گھنٹے آتا تو ہم 2 hours لکھتے, 2 hours لکھتے. اب سنس 2 o'clock, صحیح. اب تم بہت دیر سے کون سے ٹی وی پروگرام دیکھ رہے ہو. وچ ٹی وی شو ہیو یو بین واچنگ فار اے لانگ ٹائم. تھینک یو.